अस्सलाम वालेकुम जी। अंबर की दुनिया, मेरे प्यारे बहन भाई, मेरे बेटे बेटियां कैसे हैं? सब ठीक ठाक हैं? अल्लाह का शुक्र है, मैं भी ठीक हूँ और मेरी अंबर की दुनिया भी। उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे। तो काफी दिन हो गए हैं वीडियो डाले हुए, इसके लिए मैं शर्मिंदा नहीं हूँ, इसलिए कि मैं बहुत जरूरी काम के लिए गई थी और थोड़ा सा बताया था, शायद वो आप लोगों तक नहीं पहुंच सका। और उसके बाद जहां मैं गई थी, इंशाल्लाह कुछ उसकी झलकियां भी दिखाऊंगी आपको। और कुछ मेरी ख्वाहिश थी बड़ी देर से कि सारी जिंदगी के बाद मेरी भी ख्वाहिश पूरी हुई कि मैं वहां जाना चाहती थी। तो मैं वहां पे गई और ज़रूरी काम के लिए गई, वो काम भी दिखाऊंगी और इंशाल्लाह सारा कुछ बताऊंगी भी। क्योंकि जब अंबर की दुनिया है, अब जब मेरी दुनिया है, तो मैं आप लोगों से क्या राज रखूंगी। ठीक है, तो सबसे पहले हम करते हैं तिलावत, अल्लाह के पाक नाम से शुरू करते हैं अपना वीडियो बनाना और उसके बाद इंशाल्लाह फिर दुनियादारी की बातें भी होंगी। तो सबसे पहले पढ़ते हैं औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ववस्सा बिहा इब्राहीमु बनीहि व यकूब या बनिया इन्नल्लाहा अस्तफ़ा लकुमुद्दीना फला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। तर्जमा। इसी तरीके पर चलने की हिदायत उसने अपनी औलाद को की थी और इसी की वसीयत यकूब अपनी औलाद को कर गया। उसने कहा था कि मेरे बच्चों, अल्लाह ने तुम्हारे लिए यही दीन पसंद किया है, लिहाजा मर्द तम तक मुसलमान ही रहना, यानी कि मुस्लिम ही रहना। ये थी आज की तलावत और उसका तर्जमा। अब हम आज की हदीस पढ़ते हैं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक आदमी पढ़ रहा था जा ज़लज़लाले वल इकराम। तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस आदमी को कहा कि तुम दुआ मांगो, तुम्हारी दुआ कबूल होगी। वो किस लिए? कि जो वो पढ़ रहा था ना, जा ज़लज़लाले वल इकराम, यानी कि वो करामत वाले का जिक्र कर रहा था। तो हमारे नबी पाक ने कहा कि आपकी दुआ जरूर कबूल होगी, तुम दुआ मांगो। ये थी आज की हदीस शरीफ। और अब हम करते हैं वीडियो शुरू। तो बताती हूँ अभी थोड़ा सा वक्फा, ठीक है? ओके। हाँ जी, तो आप बताती हूँ मैं कहाँ गई थी। मैं गई थी कराची, और कराची में बहुत जरूरी काम के लिए गई थी। कुछ मेरा शौक था, बहुत पुराना शौक था। हालांकि मेरे बच्चों की फूफो भी वहां पे रहती है, बड़ा शौक था कि मैं जाऊंगी कभी। बहुत वो कहती थी आए, बच्चों की शादी को भी बुलवाया, नहीं जाया गया। और उसके बाद मुझे समंदर देखने का बहुत शौक था। तो देखो अल्लाह ताला किस जरिए से अल्लाह ताला बहाने बनाता है। मेरी बेटी कराची में पढ़ी है माशाल्लाह, अपना एयरफोर्स के कॉलेज में। तो वहां पे इसने माशाल्लाह आला नंबरों से डिग्रीज ली, बल्कि कह सकते हैं आप। और उसके साथ मेडल्स मिले, यानी कि उसको भी हम बहुत सारी मकदार में कह सकते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह इतना प्रोटोकॉल मिला वहां पे कि जिसकी मुझे तवक्का नहीं थी। मगर वहां जाके मेरा तो दिल, मुझे नहीं पता था मैं अकेली क्यों चलेगी, कि इतना सारा मुझे वजन उठाना पड़ेगा अकेली को। तो यकीन माने कि वो तो मजाक में जो हमारे ब्रिगेडियर वगैरह इनके टीचर थे, वो सब कह रहे थे कि आप लाहौर से ना ट्राले मंगवाएं, 2 ट्राले मंगवाएं जिसमें ये मेडल आपने लेके जाने लाद के। तो मेरा तो सर फखर से इतना बुलंद हुआ कि मेरे तो जमीन पे पांव नहीं लग रहे थे। इतनी खुशी हो रही थी मुझे कि मुझे कराची की सैर तो भूल गई, मगर मुझे अपनी बच्ची की खुशियां और उसकी जो उसको प्रोटोकॉल मिल रहे थे। और जैसे पूरे मेरा ख्याल हॉल में हिरा अल्ताफ की गूंज थी। तो मैं कह रही कि मैं तो यकीन माने, मुझे बहुत सब मेरी शक्ल देख रहे थे कि शायद ये अभी रो पड़ेगी। तो खुशी से जाहिर सी बात आंसू निकला। जब आपकी औलाद आपका नाम रोशन करती है तो आप खुशी से आंसू निकल आते हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। तो मुझे बहुत फख्र हो रहा था अल्हम्दुलिल्लाह। मैं कुछ झलकियां दिखाऊंगी आपको समंदर की, थोड़ी थोड़ी बस, क्योंकि मैं वीडियो नहीं बना सकी।
اور زیادہ دنوں کے لیے گئی تھی مگر وہاں کی گرمی نہیں برداشت کر سکی، جس کی وجہ سے جلدی واپس آنا پڑا۔ اور کچھ چیزیں ہے کہ میں چاہ رہی ہوں کہ اگر آپ مجھے کہیں گے نا کہ اس کا یعنی کہ انٹرویو کرے تو میں وہ بھی بٹھا کے سامنے کر سکتی ہوں، اس لیے کہ کچھ گائیڈ لائن میرے بچے کے امبر کی دنیا کے جو بچے ہیں نا، میں چاہ رہی ان کو بھی ملے، وہ بھی یہ طریقہ کار سیکھے کہ آخر میری ہیرا الطاف نے یہ اتنا کیا کس طرح سے پڑھ لیا کہ 5 سال مسلسل اپنے آپ کو کس طرح ٹاپر بنانا، اور کیا اس کے پیچھے راز تھا، کیا کہانی تھی، کس طرح سے وہ پڑھی ہے کہ بندہ 1 سال 2 سال مسلسل 5 سال اس کو روٹین میں رکھنا۔ تو میں کہہ رہی یہ بہت بڑا مارکا۔ وہ لوگ کہہ رہے تھے کہ یہ آپ کی بیٹی ہیرا نہ کہیں، اس کو ہیرا کہیں، ہیرا، تو یہ ایک آپ کا ہیرا ہے، اس کو آپ نے ضائع نہیں ہونے دینا۔ میں کہ میرے اللہ کی ذات بچانے والی میں کون ہوتی ہوں؟ بہرحال یہ کہ ہم بچیوں کے نصیبوں کی بھی دعا کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ جب ہمارے بچے اتنی محنت کرتے ہیں اپنا فیوچر بنانے کے لیے، تو جو ان کو آگے جو ان کی زندگی کا مستقبل آخر کار تو ایک گھر بسانا ہوتا ہے نا، تو اللہ تعالیٰ وہ لوگ اگر اچھے مل جائے نا تو زندگی دنیا میں جنت بن جاتی ہے۔ تو اسی طرح میں تھوڑا سا وقفہ لے لوں پھر بتاتی ہوں۔ میری امبر کی دنیا بھی سب کے بچے لائق ہوں، نیک ہوں اور ماں باپ کے فرما بردار ہوں، جس طرح سے کہ میرے بچے ہیں الحمدللہ۔ جس طرح میرے بچوں نے میرا نام روشن کیا، جو میری شوق تھے، جو میرے یعنی کہ خواہشیں تھی، اللہ تعالیٰ نے ساری کی ساری پوری کر دی، چاہے وہ جوانی میں نہیں ہوئی یعنی کہ بڑھاپے میں ہو گئی ہیں کہ اللہ تعالیٰ کسی کا بھی کوئی میں کہہ رہی حق نہیں رکھتا۔ اللہ تعالیٰ نے میرے وہ حق ادا کر دیے کہ جس کے میں قابل بھی نہیں تھی۔ تو الحمدللہ میں کہہ رہی تمام امبر کی دنیا اپنی اولاد پہ فخر کرے اور دل و جان سے ان کی پرورش اچھی کرے اور ان کو اعلیٰ تعلیم دلوائے، چاہے کہ ان کو گھر کی چیزیں بیچ کے دلوانی پڑے۔ میں کہوں گی بچوں کو آج اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنا ہر ماں باپ کا فرض ہے۔ ایک دفعہ تو ایڑی چوٹی کا زور لگا کے ان کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کر دو، کیونکہ اب وہ دور نہیں رہا کہ آپ گھر میں بیٹھ کے گزارا کر سکو، نہیں، اب ہر لڑکی کو ہر لڑکے کو دونوں کو کام کرنا پڑے گا۔ جبکہ ہم چاہ رہے ہیں کہ ہمارے ملک میں بھی اور دوسرے یورپ ملکوں کی طرح ترقی ہو، تو پھر ہمیں یہ قربانی دینی ہی پڑے گی۔ تو ماں باپ تو ہوتا ہی قربانیوں کے لیے ہے، جیسا کہ وہ بچپن میں جب پیدا ہوتا ہے بچہ ہے تو راتوں کو جاگنا پڑتا ہے ماں کو، اور جس طرح کے باپ کو جیسے ہی وہ تھوڑا بڑا ہوتا ہے تو باپ کو ڈبل محنت کرنی پڑتی ہے اس کی پڑھائی کے لیے اور چل پھر اس کی شوق پورے کرنے کے لیے۔ تو الحمدللہ جب وہ منزل مقصود پہ پہنچتا ہے، شادی ہو جاتی ہے، وہ اپنے گھر کا ہو جاتا ہے، تو آگے یہ اس پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ اس کو جو تعلیم ملی ہے وہ اس سے خود ہی فائدہ اٹھاتا ہے، جا کے اپنے ماں باپ کی بھی قربانیاں یاد رکھتا ہے۔ تو رکھنا تو چاہیے، ویسے بنتا تو یہی ہے کہ ماں باپ کی قربانیاں یاد رکھیں، جیسے کہ ماں باپ کو یعنی کہ دیکھیں نا اللہ تعالیٰ نے اتنی توفیق دی ہے کہ وہ اپنے بچے کو پڑھا لکھا کے اتنا لائق کر لیا کہ اپنے لیے کچھ نہیں جمع کیا انہوں نے۔ وہی اگر اپنی توفیق میں سے کچھ سائڈ پہ لگاتے جاتے تو شاید ان کا بڑھاپا بھی سیف ہو جاتا۔ تو بہرحال جو ماں باپ قربانی اتنی بڑی دے دیتا ہے نا، تو بچوں کو چاہیے ان کے بڑھاپے کا بہت خیال رکھیں۔ اور باقی کی میں باتیں کروں گی کل کی ویڈیو میں، اگر آپ کہیں گے میں کل اس کا انٹرویو بھی کروا دوں گی، اور باقی کی میں جھلکیوں پہ چھوڑتی ہوں کہ آپ کو جھلکیاں بھی دکھانی ہے اس ویڈیو کی۔ تو ملتی ہوں پھر انشاءاللہ، دعاؤں میں یاد رکھنا۔